नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम क़यामत के सबसे बड़े फितना यानी दज्जाल अकबर के बारे में तफसील से बात करेंगे कि वो कौन है, उसके माँ बाप कौन हैं, उसकी शक्ल सूरत और आवाज़ कैसी होगी, उसका ज़ुहूर कैसे होगा और उसके साथी कौन लोग होंगे। इन सब चीज़ों के बारे में जानने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मौसूल हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद जो भी नबी आया है उसने अपनी कौम को दज्जाल से जरूर डराया है और मैं भी तुमको उससे डराता हूँ। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी शक्ल सूरत कुछ इस तरह से बयान फरमाई कि मसीह दज्जाल का कद ठिगना होगा, उसके दोनों पैर टेढ़े होंगे, सर के बाल शदीद घुंघराले होंगे और एक आंख से वो काना होगा। और तुम्हें ये बात याद रखना चाहिए कि तुम्हारा रब बिल्कुल भी काना नहीं है। उसकी शक्ल सूरत बयान फरमाने के बाद फरमाया, मुमकिन है जिन्होंने मुझको देखा है या मेरा कलाम सुना है उसमें कोई ऐसा निकल आए जो उसका जमाना पा सके। उन्होंने पूछा, उस दिन हमारे दिलों का हाल कैसा होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ही जैसा आज है या और भी बेहतर। फातिमा बिनते कैस रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान करने वाले को सुना। वो ऐलान कर रहा था, चलो नमाज होने वाली है। मैं नमाज के लिए निकली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा की। आप नमाज से फारिग होकर मिंबर पर बैठ गए। आपके चेहरे पर इस वक्त मुस्कुराहट थी। आपने फरमाया, हर शख्स अपनी अपनी जगह बैठा रहे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानते हो मैंने तुमको क्यों जमा किया है? उन्होंने अर्ज की, अल्लाह और उसके रसूल ही को मालूम है। आपने फरमाया, बाखुदा मैंने तुमको ना तो माल वगैरह तकसीम करने के लिए जमा किया है और ना ही जिहाद की तैयारी के लिए, सिर्फ इस बात के लिए जमा किया है कि तमीम दारी जो पहले निसरानी थे अब वो मुसलमान हो गया है। वो मुझसे एक किस्सा बयान करता है जिससे तुमको मेरे उस बयान की तस्दीक हो जाएगी जो मैंने कभी दज्जाल के मुतालिक तुम्हारे सामने जिक्र किया था। वो कहता है कि वो एक बड़ी कश्ती पर सवार हुआ जिस पर समंदर में सफर किया जाता है और उनके साथ कबीला लहम और जुजाम के 30 आदमी और भी थे। समंदर का तूफान 1 महीने तक जारी रहा और वो उसी समंदर में रहे। आखिर मगरबी जानिब उनको एक जजीरा नजर आया जिसको देखकर वो बहुत खुश हुए और छोटी छोटी कश्तियों पर बैठकर उस जजीरा पर उतर गए। सामने से उनको एक जानवर की शक्ल की चीज नजर आई जिसके सारे जिस्म पर बाल ही बाल थे। उनमें उसके आज़ाए मस्तूरा तक नजर न आ रहे थे। लोगों ने उससे कहा, कमबख्त तू क्या बला है? वो बोली, मैं दज्जाल की जासूस हूँ। चलो उस गिरजे में चलो, वहाँ एक शख्स है जिसको तुम्हारा बड़ी बेचैनी से इंतजार है। ये कहते हैं कि जब उसने एक आदमी का जिक्र किया तो हमको डर लगने लगा कि कहीं वो कोई जिन ना हो। हम भाग कर गिरजे में पहुँचे तो हमने एक बड़ा ही कवि शख्स देखा कि उससे पहले हमने ऐसा कोई शख्स नहीं देखा था। उसकी गर्दन से मिलाकर उसके पैर घुटनों से लेकर टखनों तक लोहे की जंजीरों से नहायत मजबूती से बंधे हुए थे। हमने उससे कहा, तेरा नाज हो, तू कौन है? वो बोला, तुमको तो मेरा पता कुछ न कुछ लग ही गया। अब तुम बताओ तुम लोग कौन हो? उन्होंने कहा, हम अरब के रहने वाले हैं। हम एक बड़ी कश्ती पर सफर कर रहे थे। समंदर में तूफान आया और 1 महीने तक जारी रहा। उसके बाद हम इस जजीरे में आए तो यहाँ हमें एक जानवर नजर आया जिसके तमाम जिस्म पर बाल ही बाल थे। उसने कहा, मैं जासूस यानी कि खबर रसा हूँ। चलो उस शख्स की तरफ चलो जो इस गिरजे में है। इसलिए हम जल्दी जल्दी तेरे पास आ गए। उसने कहा, मुझे ये बताओ, बेसान जो कि शाम में एक बस्ती का नाम है, उसकी खजूरों पर फल आता है या नहीं? हमने कहा, आता है। उसने कहा, वो वक्त करीब है जब उसमें फल ना आएंगे। फिर उसने पूछा, अच्छा बहीरा तिफरिया के मुतालिक बताओ, उसमें पानी है या नहीं? हमने कहा, बहुत है। उसने कहा, वो जमाना करीब है जब उसमें पानी ना रहेगा। फिर उसने पूछा, ज़गर शाम में एक बस्ती है, उसके चश्मे के मुतालिक बताओ, उसमें पानी है या नहीं? और उस बस्ती वाले अपने खेतों को उसका पानी देते हैं या नहीं? हमने कहा, उसमें पानी तो बहुत है और बस्ती वाले पानी भी उसी से खेतों को सैराब करते हैं और बस्ती वाले उसी के पानी से खेतों को सैराब करते हैं। फिर उसने कहा, अच्छा नबीउल उम्मीयीन का कुछ हाल सुनाओ। हमने कहा, वो मक्का
से हिजरत करके मदीना तशरीफ ले आए हैं। उसने पूछा कि अरब के लोगों ने उनके साथ जंग की है? हमने कहा। उसने पूछा, अच्छा फिर क्या नतीजा रहा? हमने बताया कि वो अपने गिरदो नवा पर तो गालिब आ चुके हैं और लोग उनकी अतात कबूल कर चुके हैं। उन्होंने कहा, सुन लो, उनके हक में यही बेहतर था कि उनकी अतात कर लें। और अब मैं तुमको अपने बारे में बताता हूँ। मैं मसीह दज्जाल हूँ और वो वक्त करीब है जब मुझको यहाँ से बाहर निकलने की इजाजत मिल जाएगी। मैं बाहर निकलकर तमाम जमीन पर घूम जाऊंगा और 40 दिन के अंदर अंदर कोई ऐसी बस्ती ना छोड़ूंगा जिसमें दाखिल ना हो सकूं, सिवाय मक्का और तैयबा के। इन दोनों मकामात में मेरा दाखिला ममनू है। जब मैं इन दोनों में से किसी एक बस्ती में दाखिल होने का इरादा करूंगा, उस वक्त एक फरिश्ता हाथ में नंगी तलवार लिए सामने से आकर मुझको दाखिल होने से मना कर देगा और उन मकामात मुकद्दसा के जिन रास्ते में हैं उन सब पर फरिश्ते होंगे कि वो उनकी हिफाजत कर रहे होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लकड़ी मिंबर पर मार कर फरमाया कि वो तैयबा यही मदीना है। ये जुमला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया। देखो, क्या यही बात मैंने तुमसे बयान नहीं की थी? लोगों ने कहा, जी हाँ, आपने बयान फरमाई थी। उसके बाद फरमाया, देखो वो बहरे शाम या बहरे यमन, रावी को खुशक बल्कि मशरिक की जानिब है, और उसी तरफ से इशारा फरमाया। हजरत अबू बकरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल के बाप के घर 30 साल तक कोई बच्चा भी पैदा ना होगा। फिर एक लड़का पैदा होगा जिसकी एक आंख खराब होगी, एक दांत बाहर को निकला हुआ होगा और वो बिल्कुल निकम्मा होगा। सोते में अगरचे उसकी आंखें बंद होंगी मगर उसका दिल जागता रहेगा। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके माँ बाप का नक्शा बयान फरमाया कि उसका बाप लंबा छुरेरे जिस्म वाला, चूंच की तरह उसकी नाक होगी, उसके माँ की दोनों पिस्तान बड़े बड़े और लटके हुए होंगे। अबू बकरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि हमने मदीना में यहूद के घर इसी किस्म के एक लड़के की पैदाइश सुनी तो मैं और जुबैर बिन आवाम रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके देखने के लिए गए। जब उसके माँ बाप के पास पहुँचे तो देखा वो ठीक उसी सूरत के थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी। हमने पूछा, तुम्हारे यहाँ कोई बच्चा है? उन्होंने कहा कि 30 साल तक तो हमारे यहाँ कोई बच्चा पैदा ना हुआ। उसके बाद अब एक लड़का पैदा हुआ है जिसकी एक आंख खराब है और उसका एक दांत बाहर को निकला हुआ है और वो बिल्कुल निकम्मा है। उसकी आंखें तो सोती हैं लेकिन दिल जागता रहता है। हम जो उनके घर से बाहर निकले तो क्या देखते हैं कि वो धूप में अपनी चादर में लिटा हुआ है और कुछ गुनगुना रहा है। उसने अपना सर खोल कर कहा, तुम क्या बातें कर रहे थे? हमने कहा, क्या तूने हमारी बातें सुन ली हैं? वो बोला, हाँ, मेरी आंखें ही सोती हैं लेकिन मेरा दिल तो जागता रहता है। अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल और उसके माँ बाप का नक्शा और हुलिया भी बयान फरमा दिया और इब्ने सयाद उसके माँ बाप मौजूद थे, इसलिए इब्ने सयाद का मामला शुरू में तो बाइसे मजाक बन गया था कि कहीं ये वही दज्जाल तो नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल अकबर के अलावा 30 से 70 दज्जालों की और भी खबर दी है जो कि इसी उम्मत में होंगे और दावाए नबूवत करेंगे। अबू सईद रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक मर्तबा मक्का के सफर में मेरा और इब्ने सयाद का साथ हो गया तो वो मुझसे कहने लगा कि लोगों से मुझको कितनी तकलीफ पहुंच रही है। मेरे मुतालिक ये गुमान रखते हैं कि वो दज्जाल मैं ही हूँ। तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान फरमाते हुए सुना है कि उसके यहाँ औलाद ना होगी और मेरे तो औलाद है। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि वो काफिर होगा जबकि मैं तो मुसलमान हूँ? क्या आपने ये नहीं फरमाया कि वो मदीना में दाखिल ना हो सकेगा और मैं तो मक्का में हूँ और मदीना से तो वापस आ ही रहा हूँ? ये सब कुछ सुनकर आखिर में कहने लगा कि खुदा की कसम, अलबत्ता मैं जानता हूँ कि वो कहाँ है और अब वो कहाँ पे है और उसके वालिदैन कहाँ हैं और मैं उसके माँ बाप को भी पहचानता हूँ। अबू सईद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये 2 रुखी बातें बनाकर उसने मुझे शक में डाल दिया। मैंने उससे कहा, खुदा तुझे हलाक करे। फिर किसी ने उससे कहा, अगर वो दज्जाल तू ही है तो क्या ये बात तुझे पसंद होगी? इस पर वो बोला, अगर मुझको दज्जाल बना दिया जाए तो मुझे कुछ बुरा भी मालूम ना होगा। उसके बाद अस्मा बिनते यजीद रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ फरमा थे। आपने दज्जाल का जिक्र फरमाया और फरमाया कि अगर उसके ज़हूर से पहले 3 कहर पड़ेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का जिक्र फरमाया और फरमाया कि उसके ज़हूर से पहले 3 कहर पड़ेंगे। 1 साल आसमान की 1/3 बारिश रुक जाएगी और जमीन की पैदावार भी 1/3 कम हो जाएगी। दूसरे साल आसमान की 2 हिस्से बारिश रुक जाएगी और जमीन की पैदावार भी 2 हिस्से कम हो जाएगी और तीसरे साल आसमान से बारिश
بارش بالکل بھی نہ برسے گی اور زمین کی پیداوار بھی کچھ اس بھی نہ ہوگی، یہاں تک کہ جتنے بھی جانور خواہ وہ کھر والے ہوں یا داڑھ سے کھانے والے سب مر جائیں گے۔ اور اس کا سب سے بڑا فتنہ یہ ہوگا کہ وہ ایک گنوار آدمی کے پاس آ کر کہے گا کہ اگر میں تیرے اونٹ کو زندہ کر دوں تو کیا تو اس کے بعد بھی تجھ کو یقین نہ آئے گا کہ میں تیرا رب ہوں؟ وہ کہے گا ضرور۔ اس کے بعد شیطان اسی کے اونٹ کی سی شکل بن کر اس کے سامنے آئے گا، جیسے اچھے تھن اور بڑے کوہان والا اس کا اونٹ تھا۔ اسی طرح ایک اور شخص کے پاس آئے گا جس کا باپ اور سگا بھائی گزر چکے ہوں گے، اس سے کہے گا کہ اگر میں تیرے باپ اور بھائی کو زندہ کر دوں تو کیا پھر بھی تو یہ یقین نہ کرے گا کہ میں تیرا رب ہوں؟ وہ کہے گا کہ ہاں کروں گا، کیوں نہیں کروں گا۔ اس کے بعد شیطان اس کے باپ اور بھائی کی شکل میں بن کر آ جائے گا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ یہ بیان فرما کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرورت سے باہر تشریف لے گئے۔ اس کے بعد واپس لوٹ کر آئے، دیکھا تو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس بیان کے بعد بڑے بے چین ہیں۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے کے دونوں کواڑ کو پکڑ کر فرمایا، اسماء کہو کیا حال ہے؟ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دجال کا ذکر سن کر ہمارے دل تو سینے میں آ پڑے ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ میری زندگی میں ظاہر ہوا تو میں اس سے خود ہی نمٹ لوں گا، ورنہ میرے بعد پھر ہر مومن کا نگہبان میرا اللہ ہے۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہمارے حال جب آج یہ ہیں کہ ہم آٹا گوندنا چاہتے ہیں لیکن غم کے مارے اس کو اچھی طرح سے گوند بھی نہیں سکتے اور روٹی نہیں پکا سکتے، بھوکے ہی رہتے ہیں، تو بھلا اس دن مومنوں کا کیا حال ہوگا جب یہ فتنہ آنکھوں کے سامنے آ جائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دن ان کو وہ غذا کافی ہوگی جو آسمان کے فرشتوں کی ہے، یعنی اللہ رب العزت کی تسبیح و تہلیل۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا اور ابن سیاد کا مدینہ کے کسی راستے میں کہیں آمنا سامنا ہو گیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن سیاد سے پوچھا، تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ میں یقینی اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں؟ اس پر وہ بدبخت بولا، اچھا کیا آپ اس کی گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس کا یہ جملہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تو اللہ تعالیٰ پر، اس کے فرشتوں پر اور سب رسولوں پر ایمان لا چکا ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، بھلا تجھے نظر کیا آتا ہے؟ وہ بولا، مجھ کو پانی پر ایک عرش یعنی کہ ایک تخت نظر آتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو عرش ابلیس ہے جو تجھ کو سمندر پر نظر آتا ہے، اچھا تجھ کو اور کیا نظر آتا ہے؟ وہ بولا، میرے پاس دو سچے ایک جھوٹا، یا پھر دو جھوٹے تو ایک شخص سچا نظر آتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چھوڑو اس کو، خود ہی اپنی حقیقت کا پتہ چل جائے گا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرتبہ میں سو رہا تھا اور خواب میں طواف کر رہا تھا، کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص ہے جس کا رنگ گندمی ہے، سیدھے بالکل بال ہیں اور ان کے بالوں سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہیں۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ پھر جو میری توجہ دوسری طرف گئی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بڑا ہی لمبا چوڑا آدمی، سرخ رنگت والا، گھنگریالے بال اور ایک آنکھ سے کانا ہے، ایک آنکھ ایسی تھی جیسا ابھرا ہوا انگور ہو۔ لوگوں نے بتایا یہ دجال اکبر ہے، اس کی آواز گدھے کی طرح کی ہوگی، یعنی گدھے سے ملتی جلتی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق آپ نے فرمایا کہ وہ عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت مشابہ ہیں۔ اس حدیث کی تشبیہ سے واضح ہو جاتا ہے کہ ان ہر دو افراد سے مراد خاص اشخاص ہیں۔ قوم انگریز یا وہ شخص مراد نہیں جو عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کی صفات یا ہیبت کا حامل نہ ہو، جیسا کہ یہاں بعض مدعین کا دعویٰ ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف لائے، دیکھا تو میں رو رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیوں رو رہی ہو؟ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے دجال کا ذکر فرمایا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائے، دیکھا تو میں رو رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیوں رو رہی ہو؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے دجال کا ذکر اس طرح فرمایا ہے کہ اس غم میں مجھ کو بے ساختہ رونا آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ نکلا اور میں اس وقت موجود ہوا تو تمہاری طرف سے بھی میں اس سے نمٹ لوں گا، اگر وہ نکلا اور میں اس وقت موجود ہوا تو تمہاری طرف سے بھی میں اس سے نمٹ لوں گا، اور اگر وہ میرے بعد نکلا تو
پھر یہ بات یاد رکھنا کہ تمہارا پروردگار کانا نہیں ہے، اور وہ یقیناً کانا ہے۔ جب وہ نکلے گا تو اس کے ساتھ ہی اصفہان کے یہود ہوں گے، یہاں تک کہ جب مدینہ آئے گا تو وہاں ایک طرف آ کر اترے گا۔ اس وقت مدینہ کے 7 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے پر 2 فرشتے نگران ہوں گے جو اس کے اندر آنے سے منع کریں گے۔ مدینہ میں جو بد اعمال لوگ آباد ہیں وہ نکل کر خود بخود اس کے پاس چلے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ فلسطین میں باب لد پر آئے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرما چکے ہوں گے اور یہاں وہ اس کو قتل کریں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام 40 سال تک ایک منصف امام کی حیثیت سے زمین پر زندہ رہیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی فرماتے ہوئے خود سنا ہے کہ دجال جب ظاہر ہوگا تو اس کے ساتھ پانی اور آگ دونوں ہوں گے، مگر لوگوں کو جو آگ نظر آئے گی وہ ٹھنڈا پانی ہوگا، جس کو لوگ ٹھنڈا پانی سمجھیں گے وہ جلسا دینے والی آگ ہوگی۔ لہٰذا تم میں جس کو بھی یہ زمانہ ملے اسے چاہیے کہ جو آگ معلوم ہو رہی ہے اس میں کود پڑو، کیونکہ در حقیقت وہی ٹھنڈا پانی ہوگا۔ اصحاب کہف بھی کفر و ارتداد کے ایک زبردست فتنہ میں مبتلا ہوئے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے محض اپنے فضل سے ان کے دل مضبوط رکھے اور اسلام کو ان پر ثابت قدم رکھا، اور اسلام پر ان کو ثابت قدم رکھا، جیسا کہ سورہ کے شروع میں ہی ہے۔ جس طرح صرف اللہ تعالیٰ کی مدد سے وہ محفوظ رہے تھے، اسی طرح جب دجال کا زبردست فتنہ ارتداد و کفر کا فتنہ نمودار ہوگا تو اس وقت بھی صرف امداد الہی ہی سے لوگوں کے ایمان مضبوط رہیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو، تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام فتنوں سے محفوظ رکھیں، آمین یا رب العالمین۔